अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन इकराम, आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको बतलाऊंगा कि 70,000 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ने से क्या नसीब होता है। यानी जो शख्स 70,000 मरतबा रोजाना थोड़ा थोड़ा करके और 70,000 की नियत करके इस टारगेट को पूरा कर लेता है, किसी मकसद को सामने रखते हुए, किसी ज़रूरत को पूरा कराने के लिए, दुआओं की कबूलियत के लिए या मुरादों के हुसूल के लिए अगर 70,000 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ता है तो फिर उसको क्या नसीब होता है, क्या मिलने वाला होता है, इस वीडियो के अंदर मैं आपकी खिदमत में पेश करूंगा। तवज्जो के साथ बने रहें ताकि बात मुकम्मल और अच्छी तरह से आपके समझ में आ जाए। देखिए, 7 ऐसी बातें हैं जो अकाबिरीन, औलिया किराम और बुजुर्गान दीन की अक़वाल से और आपके अफ़आल से मिला करती है, वही मैं आपकी खिदमत में पेश करने जा रहा हूं, जो सुनने के बाद इंशाअल्लाह आप भी इस अमल को जरूर करने वाले बन जाएंगे। दुरूद शरीफ बहुत सारे हैं, कौन सा पढ़ना है यह भी बतलाऊंगा और किस तरह से तरतीब बनानी है वो भी मैं आसान तरीका आपकी खिदमत में पेश करूंगा। तो देखिए, पहली चीज क्या है? पहली चीज है जो 70,000 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ने के बाद नसीब होती है बंदे को, वो है दुआ मांगते वक्त रूहानी इजाजत का मिलना। अब ये रूहानी इजाजत क्या है, इसको समझना है हल्का सा। देखिए, कहते हैं रूहानी इजाजत ये वो कैफियत है जब जबान से मांगने से पहले ही दिल के अंदर से आमीन की आवाज आ जाती है। जबान से हम मांग रहे हैं, दुआ कर रहे हैं, लेकिन दिल है कि उस पर आमीन कह रहा है, दिल कह रहा है कि ये कबूल हो रही है, दिल कह रहा है कि हमारी ये दुआ अल्लाह तबारक व तआला सुन रहा है, रब की बारगाह में ये दुआ पहुंच रही है। मतलब ये है कि अर्श से इजाजत मिल गई है कि ये दुआ कबूल हो चुकी है। तो ये चीज नसीब हो जाती है जब इंसान ये अमल, ये टारगेट 70,000 का पूरा कर लेता है। और दूसरी चीज क्या है? कहते हैं दुरूद शरीफ की बरकत से दुश्मनों के दिल बदल जाते हैं। आप अगर ये टारगेट पूरा कर लें 70,000 का, ठीक है, उसके बाद जो आपके दुश्मन हैं, आपके हासिदीन हैं, आपसे नफरत करने वाले हैं, आपका बुरा चाहने वाले हैं या आपके बारे में गलत सोच, गलत रवैया इख्तियार करने वाले हैं, उनकी सोचें चेंज हो जाती हैं, उनकी दुश्मनी वो मोहब्बत में तब्दील हो जाती है। तो दुश्मनों के दिल नरम हो जाते हैं इसकी वजह से। कहते हैं 70,000 दुरूद शरीफ पढ़ने वाले के बारे में अल्लाह रब्बुल इज्जत दुश्मन के दिल में नरमी डाल देता है। बाज दफा वो दुश्मन खुद मददगार बन जाता है। यानी जितना कट्टर दुश्मन था ना, उतनी ही हमारी रहबरी, हमारी रहनुमाई और हमारी मदद करने के लिए तैयार हो जाता है। और यह सब अल्लाह तबारक व तआला निजाम बनाता है। तो देखिए कितना अजीम फायदा है। तीसरी बात देखिए, कहते हैं रूह के लिबास पर दुरूद का ताज सज जाता है। रूह के लिबास पर, एक है हमारा जिस्म, एक है इस जिस्म के अंदर रूह। जब इंसान दुनिया से जाता है तो वो रूह अल्लाह तबारक व तआला निकाल लेता है, जिस्म अपनी हालत पर रहता है। आपने देखा कि किसी के कान गायब हो गए हों, किसी की जबान गायब हो गए हों, किसी का हाथ पैर गायब, बल्कि जिस्म सही सलामत रहता है। बस उसके अंदर से जान यानी रूह निकाल ली जाती है, इंसान बेजान हो जाता है। समझ रहे हैं ना? तो ये जो रूह है जो निकाली जाती है, इस रूह को एक ताज पहना दिया जाता है दुरूद शरीफ का। क्या मतलब है? कहते हैं औलिया किराम फरमाते हैं कि जिसने 70,000 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ लिया, उसकी रूह पर एक नूरी ताज रखा जाता है, जिसे क़यामत के दिन सब पहचानेंगे कि ये वो है जो हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर कसरत से दुरूद शरीफ पढ़ा करता था। आखिरत में लोग पहचानेंगे उसको देखकर, जो ताज हमारे सर पर रखा होगा। तो ये रूह पर जो नूरानी ताज है अल्लाह रब्बुल इज्जत पहना दिया करता है। तो ये बहुत ही गहरी बात है और बहुत अजीम फायदा है कि इंसान दुनिया में रहते हुए दुनिया के मकासद भी हासिल कर रहा है, दुनियादारी भी खूब हासिल कर रहा है और साथ साथ में उसकी आखिरत भी बनती चली जा रही है।
اور دیکھیے چوتھی چیز کہتے ہیں دل کے قریب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی توجہ خاص آ جاتی ہے، پیارے نبی کی خاص توجہ حاصل ہو جاتی ہے۔ 70,000 درود شریف کے بعد بعض بندوں کو خواب یا دل کی گہرائی میں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر کرم کا احساس ہوتا ہے، جیسے دل کے اندر کسی نے کہا ہو ہم تمہیں دیکھ رہے ہیں۔ یہ وہ مقام ہے جو لفظوں میں نہیں آتا ہے۔ تو نبی کی قربت کا احساس ہو جانا، نبی کی قربت کا مل جانا اور نبی کی نظر کرم کا ہو جانا، خواب میں زیارت کا نصیب ہو جانا، یہ بہت بڑی نعمت ہے میرے بھائیو، بہت بڑی نعمت۔ تو یہ ٹارگیٹ جب انسان پورا کر لیتا ہے 70,000 کا، تو یہ نعمت بھی اسے میسر ہو جاتی۔ اسی طرح پانچویں بات دیکھیں، کہتے ہیں درود شریف پڑھنے والے کے رزق میں پوشیدہ راستے کھلتے ہیں، یعنی اللہ تعالیٰ ایسے ذرائع سے رزق دیتا ہے جہاں سے بندہ خود بھی حیران رہ جاتا ہے، کبھی لوگوں کے دل بدل کر، کبھی چھپی ہی آسانیاں ظاہر کر۔ انسان پریشان ہوتا ہے نا روزگار کے اعتبار سے، تو اللہ رب العزت ایسی جگہ سے انتظام فرماتا ہے جہاں سے گمان بھی نہیں ہوتا، جہاں سے گمان بھی نہیں ہوتا۔ واللہ یرزق من یشاء بغیر حساب۔ تو یہ ہوتا، اور کبھی کبھار تو جو دشمن ہوتے ہیں، حاسدین ہوتے ہیں، انہی کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ مدد کا انتظام فرما دیا کرتا ہے۔ کبھی دل بدل کر، کبھی چھپی ہوئی آسانیاں، کبھی مشکلات ہٹا کر، کبھی بند دروازے کھول کر، اللہ رب العزت جب دیتا ہے نا تو بے حساب دیتا ہے، بے حساب دیتا ہے۔ اور دیکھیے جو چھٹی فضیلت ہے اس کی، کہتے ہیں ماضی کی دعاؤں کا حساب دوبارہ کھل جاتا ہے۔ بعض پرانی دعائیں جو سالوں سے رکی ہوتی ہیں، اٹکی ہوئی ہوتی ہیں، جن کے بارے میں ہم مایوس ہو چکے ہوتے ہیں، ہم یہ سمجھ چکے ہوتے ہیں کہ شاید وہ میری مراد ایسی رہ گئی، وہ خواہش پوری نہیں ہوئی، وہ مراد میری پوری نہیں ہوئی، ہے نا۔ تو کہتے ہیں 70,000 درود شریف پڑھنے کی برکت سے ری ایکٹیویٹ ہو جاتی ہیں وہ برسوں پرانی دعائیں، خواہشات، وہ مرادیں ری ایکٹیویٹ ہو جاتی ہیں دوبارہ، جیسے پرانا دروازہ اچانک کھل جائے۔ تو یہ کتنی بڑی عظیم نعمت ہے، اس لیے درود شریف کا اہتمام کیجیے۔ اور ایک خاص فضیلت آخری کہتے ہیں کہ مرنے کے بعد عذاب نہیں بلکہ سلام ہوتا ہے۔ جو 70,000 مرتبہ درود شریف پڑھنے کا ٹارگٹ پورا کر لیتا ہے، تو اس کے لیے جو ہے نا مرنے کے بعد عذاب نہیں بلکہ سلام ہوتا ہے۔ 70,000 درود شریف پڑھنے والے کے لیے قبر میں فرشتے سلام کہتے ہیں، سلام کہتے ہیں۔ قرآن کریم کے اندر آیا نا سلام علیک بما صبرت فنعم عقبی الدار، یعنی تو نے درود شریف پر صبر کیا، جمع رہا، پابندی سے پڑھا، تیرے لیے سلامتی ہی سلامتی، تیرے لیے انعام ہی انعام ہے، برکتیں ہی برکتیں ہیں، خوشخبریاں ہی خوشخبریاں ہیں۔ تو 70,000 مرتبہ درود شریف آپ پڑھیں، اور یہ کوئی ضروری نہیں ہے آپ جو ہے 7 دن کے اندر بھی یہ 70,000 پڑھ سکتے ہیں، اور اسی طرح 11 دن کے اندر بھی پڑھ سکتے ہیں، 15 دن میں پڑھ لیں، 21 دن میں پڑھ لیں، 40 دن کے اندر اس ٹارگٹ کو پورا کر لیں آسانی کے ساتھ۔ آپ روزانہ ایک حساب لگا کے طے کر لیں کہ مجھے روزانہ اتنی مرتبہ پڑھنا ہے، روزانہ اتنی مرتبہ۔ اگر آپ روزانہ 10,000 مرتبہ پڑھنے لگیں تو 7 دن میں آپ جو ہے 70,000 پورے کر سکتے ہیں، یا 500 مرتبہ آپ پڑھیں گے تو پھر جو ہے آپ 14 دن میں پورا کر لیں گے، یا آپ جیسے ایک ٹارگٹ بنانا چاہتے ہیں کہ مجھے 21 دن میں پورا کرنا ہے، تو آپ حساب لگا لیں جو ہے ایک دن کا کتنا بیٹھ رہا، یا کسی ایک دن جیسے چھٹی والے دن آپ زیادہ بھی پڑھ سکتے ہیں، اور جو باقی بچے دوسرے دن میں پورا کر سکتے ہیں۔ بہرحال آپ نیت درست رکھیں، خالص اللہ کی رضا کے لیے پڑھیں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اوپر رحمت اور برکت کے لیے پڑھیں، پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مقام و مرتبے کی بلندی کے لیے پڑھیں، انشاءاللہ آپ کی دنیا بنتی چلی جائے گی۔ رب ذوالجلال عمل کی توفیق مرحمت فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔